बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दरूद और सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ये है आपका अपना डिजिटल चैनल मल्टी फ्यूजन मोहम्मद हाशिम खान के साथ। आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। सबसे पहली जो अपडेट्स है जो आज की बहुत इंपॉर्टेंट और हर जगह पे जिसके बहुत चर्चे हैं, उसमें उमर अयूब साहब, साहबजादा आमिर रजा साहब, शिबली फराज साहब और अपोजिशन लीडर जो पंजाब असम्बली के हैं मलिक अहमद खान खच्चर साहब, वो इमरान खान को मिलने अडयाला गए। और अडयाला जब उन्हें मिलने गए तो उनको वहाँ नहीं मिलने की इजाज़त दी गई, बल्कि वो 2 बजे तक उन्होंने इंतज़ार किया। जबकि उन्होंने उसके बाद भी इंसिस्ट किया तो उनको ना सिर्फ मिलने का मौका फराहम नहीं किया, बल्कि उनको वहाँ उनकी गिरफ्तारी कर ली गई, जिसके बाद कुछ टाइम बाद उनको रिहा भी कर दिया गया। और फिर उनके बाद उन्होंने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बताया कि उनकी फ्लैग वाली गाड़ी थी और उनको जो दर्जा है वो वफाकी वजीर के बराबर है, फिर भी उनको अंदर ले जाया गया। वो ये कहना चाह रहे थे कि हम रियासत हैं, लेकिन जो हमारे साथ ये सारा काम हो रहा है पंजाब हुकूमत के कहने पे, जिसमें शहबाज शरीफ साहब भी हो सकते हैं और ये मरियम नवाज की गवर्नमेंट है पंजाब में, और ये जो फस्तायत और ये जो ऊंचे हथकंडे अपना रहे हैं बेसिकली, तो ये बेसिकली आने वाले वक्त में ये माजी किसी को नहीं भूलता। और ये जो माजी होता है ये हमेशा याद रहता है। हालांकि जो नवाज शरीफ साहब थे, जैसे भी थे, पाकिस्तान के 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बने और उनका एक नज़रिया था जो कि आवाम के अंदर एक टाइम तक बहुत मकबूल रहा, और अभी भी उनके जो नज़रिया है जो भी है उनकी एक बात है आवाम के अंदर। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इन्हीं इकदाम की वजह से जो कि पंजाब हुकूमत अभी कर रही है, आप आवाम में अपना जो भी है आपका एक नज़रिया था, जो कि आपकी मकबूलियत और जो आपका बेसिक एक आप ये कैसे मंशूर था, उसमें आप दिन ब दिन कम से कम होते जा रहे हैं। और कम होने की वजह ये है कि जो नवाज शरीफ साहब का असासा था वो असासा आप दिन ब दिन बेचते जा रहे हैं। इसकी वजह से जो अब तक नवाज शरीफ साहब का जो पहले का दौर था, उनकी पार्टी उस वक्त तक जिंदा थी और मकबूल रही। लेकिन जो आने वाले वक्त में नज़र आ रहा है तो मरियम साहिबा आप ना सिर्फ उनका जो असासा है वो ज़ाया कर देंगी, बल्कि जो उनका नज़रिया तो खैर रहा ही नहीं अब, लेकिन जो पार्टी उनके नाम पे थी अब पार्टी ही ख़त्म करने पे के दर पर है। जो आपके इक़दाम लग रहे हैं इस टाइम पे, तो ये इक़दाम सही नहीं है, क्योंकि इंसान हर चीज़ भूल जाता है लेकिन माजी हमेशा आपका पीछा करता है। तो वक्त सदा हर वक्त हर बंदे का एक जैसा नहीं रहता, कभी आपका ऊपर होता है कभी नीचे होता है। तो इस चीज़ से हमें सीखना चाहिए कि जो कि हम माजी की बहुत से अगर आप अपने बारे में देख ले तो माजी में आप लोगों पे भी बहुत उतार चढ़ाव आए हैं, और इसमें होता क्या है कि जो इंसान करता है एंड में वही आके भर देता है। तो खैर ये तो आपका एक पर्सनल मैटर है, हमारा काम है आपको सजेशन देना, बाकी आगे आप हमसे ऑब्वियसली बेहतर समझती है, लेकिन जो आवाम के अंदर एक राय है वो हमारा काम है आप तक पहुँचाना और आवाम को भी बताना। अच्छा, जो दूसरा मेरा इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है बेसिकली स्मोक का जो राज है लाहौर के अंदर। अच्छा, बेसिकली तो मैं सबसे पहले स्मोक को थोड़ा डिफाइन करूंगा। स्मोक होती क्या है? स्मोक बेसिकली स्मोक जो धुआं और प्लस फॉग, मतलब स्मोक प्लस फॉग, इन दोनों को कंबाइन करें तो बेसिकली ये स्मोक बनता है। अच्छा, स्मोक बेसिकली आप ये कह सकते हैं पैदा क्यों होता है, और नॉर्मली सर्दियों का जब मौसम आने लगता है उस टाइम पे इसका ज़्यादा असर होता है बेसिकली। अच्छा, ये जो बेसिकली स्मोक पैदा होती है वो पोल्यूशन है जो फैक्ट्रीज हो गई, जो मैन्युफैक्चरिंग केमिकल प्लांट हो गए, स्टील की हो गई, जो रबर बनाने वाली फैक्ट्री हैं उनका हो गया, और ये जो गाड़ियाँ चलती हैं जो ज़्यादा धुआं छोड़ती हैं, इनसे बेसिकली पैदा होता है। अच्छा, जो लाहौर में बेसिकली इस टाइप स्मोक का राज है, उसमें सिर्फ ये नहीं कह सकते कि पंजाब हुकूमत का हाथ है, उसमें ऑब्वियसली हमारे पड़ोसी मुल्क है भारत है, उनका भी कुछ इसमें बहुत सा आप ये कह सकते हैं पार्ट है, क्योंकि उधर भी फसलें जलाते हैं, डिफरेंट चीज़ें होती हैं, तो उसका सारा धुआं भी लाहौर आता है। लेकिन अभी इसको हम किसी न किसी हद तक तो मिनिमाइज करना है हमने, क्योंकि इसका इम्पैक्ट जो आवाम की ज़िंदगी पे है और वहाँ के जो रहने वाले बंदों पे वो बहुत ज़्यादा है। अच्छा, इसको जो मेजर किया जाता है स्मोक को, वो मेजर किया जाता है AQI से, एयर क्वालिटी इंडेक्स से, और एयर क्वालिटी इंडेक्स की जो बिल्कुल आप ये कैसे अलर्ट लेवल है वो 300 तक का है बेसिकली, 100 से 300 जो बिल्कुल अलर्ट है, जहाँ पे इंसानी ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा खतरा रहने वाले लोगों को, क्योंकि धुआं उनके अंदर जाता है जिसमें फेफड़ों के दमा, मतलब डिफरेंट लोगों को जिनको बीमारियाँ होती हैं उनकी वो ज़िंदगी बेहद खतरे में होती है वहाँ पे। लेकिन जो लास्ट टाइम अभी वहाँ से इसका डेटा लिया गया है उसमें 900 से 1200 1300 तक आ रहा है कि AQI इंडेक्स में इतना ज़्यादा बढ़ गया। तो आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि वहाँ पे रहने वाले लोगों की ज़िंदगी को कितना ज़्यादा खतरा है। और इसके लिए जिनको इक़दाम करने हैं, जो कि मिनिस्टर हैं आपकी वहाँ की माहौलियात की मरियम औरंगज़ेब साहिबा, वो इस टाइम जिनेवा मरियम नवाज साहिबा के साथ गई हुई हैं, और दूसरे के जो वहाँ के आप ये कह सकते हैं चीफ सेक्रेटरी साहब, अगर मरियम नवाज साहिबा जो कि चीफ मिनिस्टर है उनको कोई मसला भी है तो ये उनके बाद ये 2 अफराद वो अफराद हैं जिन्होंने बेसिकली उस जगह को और उस मसले को संभालना है।
لیکن وہ بھی وہاں سوئٹزرلینڈ اور جنیوا کی سیریں کرنے گئے ہوئے ہیں اور عوام کو اکیلا چھوڑ دیا اللہ کے آسرے پر. تو مطلب یہ وہ چیزیں ہیں بیسیکلی جو آپ کی کارکردگی کو عوام کو دکھائیں گے اور عوام دیکھ رہی ہے. اور لاسٹ ابھی بھی آپ کی معاشی رپورٹ بھی آئی ہے جو کہ آپ کی اپنی گورنمنٹ شہباز شریف صاحب کی, انہوں نے آپ کے خلاف دیا ہے, وزارت خزانہ سے جو نکلی ہے کہ آپ پنجاب گورنمنٹ کی جو پرفارمنس تھی معیشت کے حساب سے وہ سب سے بیڈ تھی. تو لہٰذا اس چیز کو آپ دیکھیں اور اس پہ تھوڑا سا آپ بہتری لانے کی کوشش کریں تاکہ عوام کی زندگی بہتر بنائیں. مریم صاحبہ, اگر آپ عوام کی زندگی بہتر بنائیں گی اور وہاں پہ آپ تھوڑا سا کوشش کریں گی تو یقین مانیں عوام اسی کے ساتھ دیتی ہے بیسیکلی جو ان کے لیے کام کرتا ہے. تو آپ کام کریں گی تو لوگ آپ کے لیے بھی باہر نکلیں گے. لیکن اگر آپ جیسا کہ آپ ابھی آپ کی گورنمنٹ چل رہی ہے اور جیسا کہ آپ اقدامات اٹھا رہی ہیں, جو آج آپ نے ڈیالہ کے بارے میں جیسے اقدام اٹھایا, تو اس ٹائپ کی بات کریں گی تو آپ تناؤ میں کمی نہیں لائیں گی, آپ تناؤ بڑھا رہی ہیں. اور یہ تناؤ بڑھانے سے کسی کو فائدہ نہیں ہوگا. آج آپ ایک پارٹی پہ ظلم کر سکتی ہے جو کہ آپ کے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار دی ہے, لیکن دوسرے دن یہ آپ پر بھی ہو سکتا ہے. لیکن جب آپ کسی کو یہ بات بولیں گی تو کوئی بندہ آپ کے حق میں کوئی نہیں بولے گا, کیونکہ ہر بندہ کہے گا کہ یہ خود ہی کرتی رہی ہیں سب کچھ. تو آج ان کا کوئی جواز ہی نہیں ہے ہمیں یہ بات کرنے کو. تو مریم صاحبہ تھوڑا سا سوچیں, کیونکہ یہ آپ کا بھی ملک ہے, ہمارا بھی ملک ہے. اگر یہاں کوئی بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اپنے بچوں کو لے کے باہر چلا جاؤں گا تو میرا جب مشکل وقت آئے گا, دیکھیں آپ دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں لیکن اللہ کی جو لاٹھی ہے وہ آپ اس سے کہیں بھی نہیں بچ سکتے. مطلب یہاں بہت سے لوگ ہیں جیسے کام ہو رہے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمارے بچے تو باہر اسموگ ہے تو ان کو کیا مسئلہ ہے. تو دیکھو ان کو مسئلہ تو نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا ہے کہ, اور جو ہماری حدیث بھی ہیں, کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے گویا پوری انسانیت کی جان بچائی, اور جس نے ایک انسان کی جان لی اس نے گویا پوری انسانیت کی جان لی. تو ایک انسان کی اتنی ویلیو ہے, اور وہاں پہ سمجھیں 1.5 سے 2 کروڑ لوگوں کا شہر ہے وہ, تو وہاں پہ آپ اس کو در بدر چھوڑ کے چلی گئی. تو کائنڈلی اس پہ تھوڑا سا غور کریں اور اس پہ ایسے اقدامات کریں تاکہ ان کی زندگی میں بہتری آ سکے. اچھا, میرا جو آج کا جو تھرڈ پوائنٹ ہے وہ بیسیکلی یہ ہے کہ امریکن الیکشن کا مکمل نتیجہ آ گیا ہے, جس میں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن اور ٹرمپ نے 312 الیکٹورل ووٹ لیے ہیں اور کمیلا ہیرس نے لیے ہیں 226. اچھا, اس الیکشن کی سب سے بڑی اور خوبصورتی یہ تھی کہ اس کا جو ٹرن آؤٹ تھا وہ بہت زیادہ تھا. ٹرن آؤٹ یہ تھا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 91.62% اس کا ٹرن آؤٹ رہا ہے. آپ امیجن کر سکتے ہیں 91.62%, اور اس میں ٹرمپ نے 50.4% لیا اور کمیلا نے 47% سم تھنگ اس میں لیا. اور آپ اس میں ایک اور جو سب سے بہتر چیز دیکھ سکتے تھے, کیونکہ 312 کا ٹرمپ کا یہ پہلے بھی کہا جا رہا تھا کہ ٹرمپ صاحب 300 کا فگر عبور کریں گے, اور کہ جو وہ کر چکے ہیں الیکٹورل ووٹس میں. اس میں جو ساری سوئنگ اسٹیٹس تھیں ان سب کے ووٹ بیسیکلی ٹرمپ کو پڑے. حالانکہ سوئنگ اسٹیٹ 7 ہیں, اس میں سے کچھ یہ تھی کہ ڈیموکریٹ کے حق میں تھی, کچھ وہ تھی جو ریپبلکن کے حق میں تھی, اور کچھ وہ ہے جو کسی کے حق میں بھی جا سکتی تھی. لیکن وہ 7 کی 7 بیسیکلی جو سوئنگ اسٹیٹس تھی انہوں سب میں ٹرمپ صاحب جیت چکے ہیں. تو یہ ایک بڑا زبردست قسم کا الیکشن تھا جو کہ آج دیکھا جا سکتا ہے, جو کہ ابھی آگے بھی انشاءاللہ آئے گا. اور اس میں سب سے ایک امپورٹنٹ خبر ایک اور بھی ہے کہ 11 نومبر, جو کہ کل تک 11 نومبر تھی, آج 12 نومبر ہے, تو اس میں بیسیکلی ٹرمپ صاحب نے 10 پریزیڈنٹ یا جو ملکوں کے صدور تھے یا پرائم منسٹرز تھے یا عہدیداران تھے ان کو فون کیا, جس میں اسرائیل, اٹلی, سعودی عربیہ کے ولی عہد, فرانس کے پریزیڈنٹ, کینیڈا کے پرائم منسٹر, یوکرین, UK, جاپان, ان سب کو کیا. اچھا, لیکن انہوں نے پاکستان کے وزیر اعظم کو نہیں کیا, جو کہ ابھی دیکھ رہے ہوں گے. حالانکہ ہمارے پرائم منسٹر نے کئی مس کالز دی ہوں گی, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ٹرمپ صاحب نے ان کو جواب دیں گے یا آگے ہوگا. اچھا, اس سے پہلے جو شہباز شریف اور عمران خان میں 2 باتوں میں آپ یکسانیت دیکھ سکتے ہیں جو مجھے لگ رہا ہے, وہ یہ تھی کہ جو بائیڈن نے عمران خان کو فون نہیں کیا تھا, جو کہ کسی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, بیسیکلی ایڈمنسٹریشن جو بھی ہے ان کی آپس میں نہیں بن سکی. اسی طرح جو آپ کے شہباز شریف صاحب ہیں ان کو ٹرمپ صاحب نہیں کر رہے, اور مجھے نہیں لگتا کہ ٹرمپ صاحب ان کا فون اٹھائیں گے یا کریں گے. مے بھی ہو بھی جائے, بار بار مس کال دے یا کال جب پیغام پہنچائیں تو مے بھی وہ بات بھی کر لیں, لیکن ابھی تک ان کی کوئی بات نہیں ہوئی. اچھا, اور ٹرمپ کے بارے میں ایک اور جو آج کی آپ دیکھ سکتے ہیں جو امپورٹنٹ خبریں ہیں یا ان کے بارے میں جو امپورٹنٹ معلومات یہ ہے کہ وہ امریکن دوسرے صدر ہیں جو بیسیکلی ایک دفعہ جو الیکشن جیتے پھر ہارے اور پھر جیتے. یہ دوسرے امریکن صدر ہیں, اور یہ سب سے بوڑھے امریکن صدر ہیں ابھی تک کے بنے ہیں, جس کی اس سے پہلے جو بائیڈن تھے جن کی 78 ایئرس اور 62 ڈیز آئی تھنک جو تھے جب انہوں نے حلف اٹھایا تھا پریزیڈنٹ کا. اور جو ٹرمپ صاحب کا بھی ہے وہ ہے 78 ایئرس اور 222 ڈیز. امپورٹنٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ سعودی عرب میں ایک عرب لیگ ہوئی ہے جس میں شہباز شریف صاحب نے بھی شرکت کی تھی,
अच्छा, लेकिन जो उसकी एक पिक्चर आई है, अनफॉर्चुनेटली मैं देख रहा हूँ डिफरेंट तजिया निगार और डिफरेंट जो लोग हैं सोशल मीडिया पर उनके खिलाफ बेसिकली ये कह रहे हैं कि इसमें आप शहबाज शरीफ को ढूंढ के दिखाए, शहबाज शरीफ तो इसमें नजर ही कहीं नहीं आ रहा है। अच्छा, लेकिन मेरे लिए सबसे दिल दुखाने वाली बात यह है कि देखें, मुल्क के अंदर तो हमें शहबाज शरीफ पर पूरी तनकीद करनी चाहिए, उसके हर फैसलों पर तनकीद करनी चाहिए, अगर जो कि हमें बुरी लगती है वो हर बंदे का राइट है। लेकिन अगर एक बंदा जो कि हमारे मुल्क का जो भी है बाहर कहीं भी जाएगा तो वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कहलाएगा, हमारे मुल्क का प्राइम मिनिस्टर होगा, तो मतलब इस किस्म की बातें करना, उसे सोशल मीडिया पे लाना और उसको इंटरनेशनल न्यूज में, क्योंकि जब आप बहुत ज्यादा डिस्कस करते हैं तो फिर इंटरनेशनल न्यूज का हिस्सा बन जाता है, पार्ट बन जाता है, तो इसमें हमारे मुल्क की बदनामी है। तो देखें आप, मैं कहता हूँ कि आप इस हद तक ना जाएं किसी के उसमें भी जिससे हमारे मुल्क को नुकसान हो। देखिए, आप एक बंदे पे बिल्कुल क्रिटिसिज्म करें, ये हमारा राइट है और हमें करना भी चाहिए, तो मतलब ये कोई अच्छी चीज ऑनेस्टली मुझे नजर नहीं है जो सोशल मीडिया में बहुत ज्यादा डिस्कस हो रही है। तो लेकिन इस पर मेरी एक अपनी राय है कि मुझे ये चीजें ऑनेस्टली, ये ऐसी बातें मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती कि अगर आपका मुल्क का प्रेसिडेंट, मतलब आपके आपस के इख्तिलाफात तो हो सकते हैं, भाइयों के भी आपस में होते हैं, एक घर में माँ बाप के बच्चों के साथ होते हैं, पर इसका ये मतलब नहीं है कि आप वही कपड़े लेके जो चौराहे पे चले जाए और उसको धोना शुरू कर दें ताकि लोग भी आप पे हंसे। मतलब हमारे मुल्क के अंदर जो भी है हर बंदे का राइट है, आज़ाद हर बंदा इस पे राय दे सकता है। लेकिन मुल्क के बाद हमें, मुल्क के बाहर अगर कोई हमारा प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट कोई भी जाता है तो हमें ये बात अपने नज़र में रखनी चाहिए कि हमारे मुल्क का प्रेसिडेंट है, सदर है और उसकी एक इज्जत है, वो हमें देनी चाहिए। तो ये थी आज की अपडेट्स। काइंडली मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर करें। ये है आपका अपना डिजिटल चैनल मल्टी फ्यूजन मोहम्मद हाशिम खान के साथ। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।